बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेहताब हैदर नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। और वही हुआ जो हमने पहले से प्रेडिक्ट किया था, और वो ये है कि हुकूमत पाकिस्तान, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया था उसकी कंप्लायंस करनी थी। और आज मैं आपको बता सकता हूँ कि वो 21 अरब रुपए जारी नहीं किए जा रहे। आज नेशनल असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस की एक खसूसी मीटिंग कैसर शेख साहब की सरबराही में हुई, जिसमें डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के भी लोग थे। उसमें वही हुआ जो उन्होंने कहा जी कि हमने सुप्रीम कोर्ट की कंप्लायंस में वो पैसे तो मुख्तस कर दिए हैं, लेकिन उन पैसों को रिलीज़ करना उनके इख्तियार में नहीं है। तो अब वही कंट्रोवर्सी जो है वो अपने सिचुएशन पॉइंट और अल्टीमेट पॉइंट की तरफ जाएगी। और मैं आपको ये भी बता दूं कि शायद आज जो कौमी असम्बली का होने वाला इजलास है, जो कि शाम को होगा, और अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ, अभी इजलास शुरू नहीं हुआ, तो उसमें भी ये जो पैसे ना भिजवाने का फ़ैसला है, पैसे रिलीज़ ना करने का फ़ैसला है, इसको शायद इंडोर्स कर दिया जाएगा। लेकिन मैं अपने देखने वालों को एक और डेवलपमेंट के साथ साथ आगाह करते हुए दोबारा से इस इशू के ऊपर आऊँगा। और वो डेवलपमेंट ये है कि कल मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग ने एक ऑफिशियल अनाउंसमेंट की, और उस अनाउंसमेंट में उन्होंने ये बताया कि जो डेवलपमेंट फंड्स की लास्ट इंस्टॉलमेंट है फॉर फोर्थ क्वार्टर अप्रैल टू जून 129 अरब रुपए हुकूमत पाकिस्तान ने जारी कर दिए। ये बेसिकली उन प्रोजेक्ट्स के लिए हैं जो कि पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम में शामिल हैं, और उनके लिए एलोकेशन जो रखी गई थी वो 700 बिलियन से ऊपर रखी गई थी। 714 एग्जैक्टली उसकी अमाउंट है, जिसमें मिनिस्ट्रीज और डिवीजन्स के पैसे थे, उसके अलावा कॉरपोरेशंस के अपने 110 अरब रुपए थे, और इसके अलावा 60 अरब रुपए की फॉरेन एक्सचेंज कंपोनेंट था जो कि डोनर्स ने डॉलर्स देने थे फॉर एग्जीक्यूशन ऑफ डेवलपमेंट स्कीम्स। जो 9 माह हैं, उन 9 माह में 31 मार्च 2023 तक उनमें से तकरीबन कोई 316 अरब रुपए की स्पेंडिंग हुई है, और 471 अरब रुपए मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग ने रिलीज़ किए हैं। असल में होता यह है कि मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग उनको रिलीज़ करती है, ऑथराइज़ करती है, और जो सेंक्शन है वो बेसिकली मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस करती है, और AGPR को वो भिजवाती है, तो AGPR वो पैसे दे देता है। तो अब 129 अरब रुपए अब मज़ीद रिलीज़ हुए हैं, 471 अरब रुपए पहले रिलीज़ हो चुके थे, टोटल 600 अरब रुपए रिलीज़ हो चुके हैं, जिनमें से 16 अप्रैल तक, यानी 14 अप्रैल तक एग्जैक्टली, चूँकि 14 अप्रैल को फ्राइडे था, आगे 2 दिन तो छुट्टी थी, उस तक जो यूटिलाइजेशन है वो 320 अरब रुपए की हुई है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो 700 अरब रुपए की लगभग एलोकेशन थी, ये मुश्किल से 450 अरब रुपए को टच करेगी। ये IMF का के तहत जो अपनी स्पेंडिंग को कट लगाने की बात करते हैं, तो बेसिकली जो हम कट लगा रहे हैं वो डेवलपमेंट के ऊपर है, लेकिन उसके बावजूद 450 अरब रुपया उसके लिए होगा। और ये मैं आपको एक दिलचस्प बात ये भी बता दूं कि ये अनाउंसमेंट तो मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग ने कल की है, संडे वाले दिन, लेकिन ये एग्जैक्टली ये पैसे उसी दिन रिलीज़ हुए थे जिस दिन सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत पाकिस्तान ये कह रही थी कि उनके पास पैसे नहीं हैं, वो बड़े फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स का शिकार है। तो उसी दिन ये पैसे मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग ने ऑथराइज़ किए थे, एग्जैक्टली उसी दिन। उसका रिकॉर्ड निकलवाया जा सकता है और वो इस्टेब्लिश किया जा सकता है। वो जब वो कह रहे थे तो विद इन 24 आवर्स वो पैसे जो है वो ऑथराइज किए जा रहे थे। अब मैं दूसरी तरफ आता हूँ। बेसिकली ये जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है कि फेडरल कंसोलिडेटेड फंड से वो पैसे रिलीज़ कर दिए जाएं, मैं समझता हूँ कि ये इसको नहीं किया जा सकता। उसकी वजह ये है कि एक तो जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है,
وہ اس بینک وہ اس اکاؤنٹ کا سپروائزر ہے، اکاؤنٹ اس کا نہیں ہے، اکاؤنٹ گورنمنٹ آف پاکستان کا ہے۔ تو فیڈرل کنسولیڈیٹڈ فنڈ سے اس طرح پیسے ریلیز نہیں کیے جا سکتے کہ آپ آرڈر کریں۔ اور اس میں آپ کو جو ہے وہ ایک لا جو ہے وہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ ہے پبلک فائنانس مینجمنٹ ایکٹ، پی ایف ایم جس کو کہتے ہیں۔ اور یہ پی ایف ایم جو لا ہے، ایکٹ ہے، یہ عمران خان صاحب کے دور حکومت میں 2019 میں بنا تھا۔ یہ اب کیا کہتا ہے؟ یہ کہتا ہے کہ آپ بیسیکلی اس چیز کو انشور کریں گے کہ کوئی بھی فنڈز کی ریلیز ہے تو وہ اگر سپلیمنٹری گرانٹ بھی ہے تو وہ ای سی سی اس کی اپروول دے گی، اس کو کیبنٹ اپروو کرے گی، وہ سپینڈ کر دیا جائے گا، اور سال کے آخر میں جب سپلیمنٹری گرانٹ کی اپروول ہوگی تو قومی اسمبلی اس کی اپروول دے دے گی۔ یعنی حکومت پاکستان کے پیسے حکومت پاکستان کی اپروول کے بغیر نہ جاری ہو سکتے ہیں نہ خرچ ہو سکتے ہیں۔ اس ملک کا ایک آئین اور قانون ہے۔ یہ جو محترم چیف جسٹس اور ان کا 3 رکنی بینچ ہے، ان کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایک اس ملک کا آئین اور قانون ہے جناب، آپ مہربانی کریں۔ اور میں حیران ہوں جو انہوں نے ورڈکٹ دی، اس میں انہوں نے وہ چیزیں شامل کر لیں جو کہ منسٹری آف فائنانس اور اسٹیٹ بینک کے لوگوں نے بتائی تھیں۔ انہوں نے سارا یہ سمجھایا تھا کہ یہ پی ایف ایم کا جو لا ہے، اس کے تحت یہ فیڈرل کنسولیڈیٹڈ فنڈ کو آپریشنل کرنے کا جو طریقہ ہے، اس کے علاوہ ہم اس کو وائلیٹ نہیں کر سکتے۔ لیکن انہوں نے سنی انسنی کی اور جو ورڈکٹ تھی اس کے اندر اپنی مرضی کی چیزیں شامل کر لیں، اور ایک بڑی ان آفیشلز کے لیے جو وہاں پہ گئے تھے ان کے لیے بھی ایک عجیب و غریب قسم کی مشکل کھڑی کر دی۔ اب یا تو آئین اور قانون کو سائڈ پہ رکھ دیں اور آپ اپنی وشفل جو آپ کی رائے اور سوچ ہے اس پہ عمل درآمد کرنا شروع کر دیں۔ اور حکومت کے لیے یہ ہے کہ آپ یہ ایکسکیوز مت پیش کریں کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں۔ اگر آپ 129 ارب روپیہ ریلیز کر سکتے ہیں تو الیکشنز کے لیے 21 ارب روپے کو ایلوکیٹ کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ ہیلے بانے کر لیں، قانون کا سہارا لے لیں، لیکن 21 ارب روپیہ ریلیز کرنا منسٹری آف فائنانس اور حکومت کے لیے فائنینشیل کنسٹرینٹس کا بہانہ بنا کر کوئی ایشو نہیں۔ ہاں یہ بات ضرور ہے کہ جو بھی ایلوکیشن بجٹ میں نہیں رکھی گئی اور اس سے ایڈیشنل جو پیسے ہیں اس کے لیے آئی ایم ایف کو آگاہ کرنا پڑے گا، ان کی انڈورسمنٹ لینی پڑے گی اور ان کو بتانا پڑے گا چاہے 1 روپیہ بھی حکومت پاکستان خرچ کر رہی ہو۔ تو یہ بات ٹھیک ہے کہ آئی ایم ایف کو اس میں لوپ میں لینا پڑے گا، لیکن 21 ارب روپیہ اتنا مائنر ہے۔ اس اتنے بڑے پاکستان کا جو بجٹ ہے وہ 10 ٹریلین روپیز سے زیادہ کا ہے، تو اس میں 21 ارب روپے اٹس نتھنگ، اٹس پینٹس۔ لیکن اگر سپریم کورٹ کو آئین اور قانون کی چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے تو حکومت پاکستان کو بھی وہ ایکسکیوزز نہیں پیش کرنے چاہیے جو حقائق کے منافی ہوں۔ تو یہ پورا کانٹیکسٹ ہے جس کانٹیکسٹ کو میں اپنے دیکھنے والوں کے سامنے بیان کرنا چاہتا تھا کہ یہ جو سائیڈز ہیں یہ مکمل سچ نہیں بول رہی۔ ہر کسی کا اپنا اپنا ایجنڈا ہے، اپنے اپنے ایجنڈے کے تحت وہ باتیں کر رہے ہیں۔ لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے دیکھنے والے جو ہیں وہ انلائٹنڈ ہوں، انہیں پورا پرسپیکٹو پتا ہو تاکہ وہ اپنے ذہن کو میک کر سکے، میک اپ ان کا ہو سکے ذہن کا، اور وہ کسی ٹھیک فیصلے پہ پہنچ سکے۔ چونکہ الٹیمیٹلی پاکستان کے جو لوگ ہیں انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہو از رانگ اینڈ ہو از رائٹ۔ تو مہتاب حیدر کو نئے ویلاگ تک اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔